हुंदे ढेरे वडेर लजपाल ने नौकर ज़हरा दे जी नौकर। ये अल्लाह का फजल ही है, कोई बाकायदा रिहर्सल नहीं करता। आप आ गए हैं, आपको कलाम सुना दिया, ये प्रैक्टिस ही हो गई है। इस तरह ये रोजाना दोस्त अहबाब आते रहते हैं। जिस यार दे यार हजार होवण उस यार नू यार ना समझी। कैसा आप फील करते हैं? आपके साथ लोग बड़ी वीडियोस बनाते हैं। जी ये मेरे लिए तो बाइसे फ़ख्र है ही। कहाँ कहाँ तक आप जा चुके हैं नात पढ़ने? अगर मुझे ड्यूटी से कुछ टाइम मिल जाए तो फिर मैं बाहर सिटीज़ में जाता हूँ, वरना अदरवाइज मैं लाहौर शहर से बाहर कम ही जाता हूँ। पुलिया जे कर यार गरीब होवे ओदी संगत बेकार न समझी। अस्सलाम वालेकुम जी, मीदनो से राना आफ्ताब आपकी खिदमत में हाजिर नाज़रीन। जैसा कि आपको पता है कि रमज़ान मुबारक का मुबारक महीना चल रहा है, बरकतों का ये महीना चल रहा है। इसी मौका पे मेरे साथ इस वक्त पंजाब पुलिस से ASI नासिर मदनी साहब मौजूद है, जो कि सोशल मीडिया पे बड़े वायरल हैं। अपनी खूबसूरत आवाज़ से ये बड़े खूबसूरत आवाज़ में नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाते हैं। तो आइए बगैर टाइम वेस्ट किए इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का बड़ा फजल है, करम है मालिक। सबसे पहले तो आपके कीमती टाइम का बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा कि आप ख़ुद से अपनी जर्नी बता दें कि कितने अरसे से आप नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने जब से होश संभाला है आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में गुलाहे अकीदत पेश कर रहा हूँ। बचपन से ही हुज़ूर की नात पढ़ता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हमारे व्यूवर्स को आप कौन सी नात सुनाने वाले हैं? रमज़ान शरीफ का बाबरकत महीना है, तो एक शेर वो पेश कर दूँगा जिससे वायरल हुआ था, और दूसरा सैयदा पाक सलामुल्लाह अलैह की बारगाह में सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुंदे ढेरे वडेर लजपाल ने नौकर ज़हरा दे जी नौकर ज़हरा दे। हाँ असी नौकर ज़हरा दे। रहंदे मरन तो बाद विनाल ने नौकर हसन हुसैन दी पाक है मी सारे हाकिमे जिस दे कमी सब गौस कुतब अब्दाल ने नौकर। माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत आवाज़ है आपकी। कहते हैं कि आवाज़ जो होती है एक बंदा प्रैक्टिस करता रहता है, एक उससे गॉड गिफ्टेड होती है। आप माशाल्लाह जितनी खूबसूरत आवाज़ में आप कलाम भी सुनाते हैं, नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सुनाते हैं, प्रैक्टिस वगैरह करते रहते हैं या मुझे बताएं? ये अल्लाह का फजल ही है, कोई बाकायदा रिहर्सल नहीं करता। आप आ गए हैं, आपको कलाम सुना दिया, ये प्रैक्टिस ही हो गई है। इस तरह ये रोज़ाना दोस्त अहबाब आते रहते हैं। मीडिया वालों को बहुत शुक्रिया, बड़ा सपोर्ट करते हैं, मोहब्बत करते हैं। पुलिस के बारे में इमेज को है वो उसको बेहतर कर रहे हैं। लोग आपके पास आते हैं, नाते रसूल पास वसल्लम सुनते हैं, अब बड़ा प्यार देते हैं आपको लोग, कैसा आप फील करते हैं? आपके साथ लोग बड़ी वीडियोस बनाते हैं। जी ये मेरे लिए तो बाइसे फ़ख्र है ही, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये मेरे महकमे को भी क्रेडिट जाता है। मैं हमेशा अपने महकमे पे प्राउड फील करता हूँ, फ़ख्र महसूस करता हूँ। वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट इन ऑल ओवर द वर्ल्ड। यकीन करें ये कोई स्लोगन नहीं है, मैं कहता हूँ कि ये बिल्कुल मेरा दिल कहता है कि मैं दुनिया के सबसे बेहतरीन महकमे में परफॉर्म कर रहा हूँ। तो ये अल्लाह का फ़ज़ल है। मैं हमेशा फ़ख्र महसूस करता हूँ कि पुलिस में भी हूँ और यूनिफॉर्म में हज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में गुलाए अकीदत पेश करता हूँ। ये मेरे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है। नासिर साहब, रमज़ान मुबारक का महीना है, कैसा गुजर है आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह, यही मसरूफ़ियत है। ड्यूटी के बाद दोस्त अहबाब आ जाते हैं, उनको वीडियोस वगैरह बना लेते हैं, सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं। तो अल्लाह का फ़ज़ल है, रोज़े से भी होता हूँ और सारा दिन इसी तरह ही गुजर जाता है कि हज़ूर की बारगाह में गुलाए अकीदत पेश करते रहते हैं।
اچھا، میں آپ کے سٹیٹس دیکھ رہا ہوتا ہوں، کبھی آپ کس سٹی میں جا رہے ہوتے ہیں نعت پڑھنے، کبھی آپ کس جگہ پہ جا رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ جب بھی میں نے آپ کی ویڈیوز وغیرہ دیکھی سوشل میڈیا پہ انٹرویوز کے سے ہٹ کے، آپ کہیں نہ کہیں دوستوں کی محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں، نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنا رہے ہوتے ہیں. مجھے بتائیں کہ کہاں کہاں تک آپ جا چکے ہیں نعت پڑھنے؟ اصل میں میری پریارٹی جو ہے ڈیوٹی ہے، سب سے پہلے ڈیوٹی، جس سے اللہ مجھے رزق حلال عطا فرماتا ہے. اگر مجھے ڈیوٹی سے کچھ ٹائم مل جائے تو پھر میں باہر سٹیز میں جاتا ہوں، ورنہ ادروائز میں لاہور شہر سے باہر کم ہی جاتا ہوں. ڈیوٹی بھی اپنی سر انجام دے رہے ہوتے ہیں؟ جی جی، سب سے پہلے تو ڈیوٹی ہے نا. جس طرح کتنے گھنٹے آن ڈیوٹی ہوتے ہیں آپ؟ جی ڈیوٹی، پولیس کی ڈیوٹی کا ٹائم کوئی نہیں ہوتا، کبھی کم ہو گئی کبھی زیادہ ہو گئی، کام کے حساب سے افسران جب چھٹی دے دے تو پھر ٹھیک ہے. یقین کریں کہ یہ بے شک آپ میرا ٹک ٹاک پہ لگا دیں علیحدہ کٹ کے، دنیا میں اللہ رب العزت کے پاک گھر سے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاک در کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ باقی جو بھی معاملات ہیں، سارے شہر بڑے خوبصورت ہیں، لیکن لاہور لاہور ہے. ٹھیک ہے، اللہ کا گھر بڑا خوبصورت ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا در بڑا خوبصورت ہے. اس کے علاوہ اگر آپ جائیں تو دنیا میں مجھے سب سے زیادہ جو شہر پسند ہے وہ لاہور ہی ہے. بابا بلے شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا کلام پیش کر رہا ہوں. جس یار دے یار ہزار ہون، اس یار نو یار نہ سمجھی، جیڑا حد تو ود کے پیار کرے، او دے پیار نو پیار نہ سمجھی. ہووے یار تے دیوے ہار تینو، اس ہار نو ہار نہ سمجھی. بلیا جے کر یار غریب ہووے، او دی سنگت بیکار نہ سمجھی. اور آخر پہ خوبصورت کلام میری اپنی عوام کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، کہ پولیس میں اب بہت ساری ریفارمز آ گئی ہیں، ادارہ تبدیل ہو گیا ہے، پڑھے لکھے لوگ بھی آ گئے ہیں، چند ایک لوگ ہوں گے میں سمجھتا ہوں جیسے ہر محکمے میں ہوتے ہیں، اللہ پاک ان کو بھی ہدایت کاملہ نصیب فرمائے. ورنہ بہت سارے لوگ ہیں جو محکمے کی نیک نامی کا سبب بن رہے ہیں. پولیس سے محبت کریں، پولیس پہ اعتماد کریں. دنیا کی کوئی فورس بھی عوام کے تعاون کے بغیر جرائم کا قلعہ کما نہیں کر سکتی. ہمیں بھی آپ کے تعاون کی بھرپور شدید ضرورت ہے، ملک پاکستان کی حفاظت کے لیے، اپنے لوگوں کی حفاظت کے لیے. پولیس پہ اعتماد کریں، پولیس سے محبت کریں. ہم آپ میں سے ہی ہیں. اللہ پاک ملک پاکستان کی خیر فرمائے. پنجاب پولیس زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. بہت شکریہ جی. ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام، جس میں ہمارے ساتھ بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک ناصر مدنی صاحب موجود تھے. ان سے ہم نے نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنی اور کلام میں بابا بلے شاہ سنا. تو امید کرتے ہیں آج کی یہ ڈیجیٹل سٹوری آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رانا آفتاب کو دے اجازت.